गुरु शरीफ। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आल मुहम्मद कमा सल्लल्लाहु अला इब्राहीम व अला आल इब्राहीम इन्नका हमीदुन मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आल मुहम्मद कमा बारकत अला इब्राहीम व अला आल इब्राहीम इन्नका हमीदुन मजीद। जनाब सदर मोहतरम, हजरात उलमाए इकराम, मुअज्जज सामईन, मोहतरम हाजरीन, परवरदिगार आलम का इस खानदान पे करम है और आज खुश नसीब है आप सैयद अताउल्लाह शाह साहब सबका जो रहमतुल्लाह अलैह, अल्लाह की करोड़ रहमत नाजिल हो उस मर्ज कलंदर के मजार मुबारक पे, आमीन कहो। उनके बारे में आप हजरात सुनने के लिए तशरीफ लाए हैं। आज वो लोग कहां जो सरकारे दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नबूवत के लिए 10-10 साल तक जेल काटे और इसके लिए जेल जा सकते हैं, हम दुकान मकान के लिए जा सकते हैं, लड़ाई झगड़े पर जा सकते हैं, कत्लों कताल करके जा सकते हैं, भाई का सर काट के हम जेल में जा सकते हैं, मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के खत्मे नबूवत की ताज की हिफाजत करते हुए कौन जाए। इन हजरात के रगो रेशों में खून के कतरे कतरे में दीन कय्यम और उसके तमाम मसाइल इस तरह जम गए थे, रस बस गए थे कि फिरंगी जैसी ताकत निकाल न सकी। आज आपको पता नहीं कि बुखारी मरहूम कौन था, जाओ अंग्रेजों की अकेडमी में जो उस वक्त की दस्तावेज को जाके देखो, पूछो, मालूमात करो कि बुखारी कौन था। जिसने फाका मस्ती में बर्रे सगीर को अल्लाह के कुरान से आगाह किया और खत्मे नबूवत के मसले का प्रचार किया, वरना हमारे लोगों की जहनीयत तो उस वक्त भी बेशुमार थी और अब भी ये है कि हर मसले को लोग कहते हैं कि उनका आपस का झगड़ा है। सहाबा इकराम की अजमत का मसला आए उसको भी कहते हैं आपस का झगड़ा है, खत्मे नबूवत का मसला आए उसको भी दुकानदार कारोबारी जिम्मेदार जागीरदार सरकारी मुलाजिम ये कहता है कि इनका आपस का झगड़ा है। बड़ी बात कही गौक ने, कहता जब तो हाल ये बन गया गुजर दुनिया में मुश्किल है कि खुद दुनिया है मुश्किल में, गुजर दुनिया में मुश्किल है कि खुद दुनिया है मुश्किल में, न काबू मौत पर अपना न हसरत जिस्त की दिल में है, न मौत अपने काबू की है कि उसे बुला लो और न जीने के दिन है। आज सैयद अताउल्लाह शाह बुखारी हयात होता फिर मैं देखता कि कुरान करीम पे बैठ कर ढंग कौन करता है। बुखारी अगर हयात होता फिर हम पूछ लेते कि कौन है वो लोग जो कुरान करीम की सरे बदा तौहीन करते। इन्हीं लोगों से दीन की आजमत थी, इन्हीं लोगों से दीन मतीन की हिफाजत थी और ये आज भी थोड़ा बहुत जो कुछ हो रहा है उन्हीं हजरात के कदमों की बरकत से हो रहा है, उनकी मेहनत का नतीजा। इन्होंने न दिन देखा न रात देखी न सर्दी गर्मी की परवाह की, बस जो धुन अल्लाह ने लगा दी उसी में लगे रहे और कुरान करीम ने ऐसे लोगों की तारीफ करते हुए फरमाया उलाइका हिज़्बुल्लाह, मेरे दीन मतीन के सारे खिदमत मेरी जमात है, मेरी पार्टी है। अला हिज़्बुल्लाहुल्मुफ्लिहून, यही लोग कामयाब होने वाले हैं।
قرآن کریم کی عظمت برقرار رکھنے والے لوگ، دین متین کو سنبھالنے والے لوگ، محمد عربی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے دین و ایمان کو اسلام پر رکھنے والے لوگ، رگ و ریشوں میں بسا لینے والے لوگ تمام کے تمام اس طرح کے تھے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کرام ہیں۔ مدینہ طیبہ کی طرف مسلمانوں پہ 6,00,000 کافروں نے حملہ کر دیا، 6,00,000 کافر آ گئے۔ مدینہ طیبہ میں مشورہ ہو رہا ہے کس طرح مقابلہ کیا جائے، کس طرح دفاع کیا جائے، شکل اختیار کی جائے، کتنی فوج روانہ کی جائے، کتنا لشکر بھیجا جائے۔ حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ اٹھ کے فرمانے لگے، پریشانی کی کوئی بات نہیں، گھبرانے کی کوئی بات نہیں، 6,00,000 آدمی آئے ہیں، 6,00,000 مقابلے کے لیے کافی ہے، 6,00,000 کا مقابلہ 6,00,000 کافی ہے۔ اور نہیں کہ دوسروں کے لیے کہا ہو، فرمانے لگے ایک میں جاؤں گا، 5,00,000 اور بھیج دو۔ کسی نے کہا کھوڑے ہیں، فرمانے لگے فضول خرچی جائز نہیں۔ آج ہمارے رنگ روپ پر، ہماری آسائش پر کتنا خرچ ہوتا ہے، ذرا سال میں اپنی آمدنی کا کبھی بیٹھ کر حساب کرو، کتنا رنگ روپ پہ لگا، کتنا زیبائش پہ خرچ ہوا، کتنا اپنے عیش و آرام پہ خرچ ہوا، اور کتنا ہم نے اللہ کے دین اور اللہ کی توحید اور حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ختم نبوت پہ ہم نے کتنا خرچ کیا۔ یہ تو کوئی لڑائی جھگڑے کی بات نہیں، ہر آدمی 6 مہینے میں، سال میں، ہر مہینے میں حساب تو کر کے دیکھو کہ ہماری جس قدر آمدنی ہے، کتنی دین پہ خرچ ہوئی اور کتنی دنیا پہ خرچ ہوئی۔ اب آپ کہیں گے کہ صاحب بال بچوں پہ خرچ کرنا بھی تو دین ہے، بال بچوں پہ خرچ کرنا بھی تو دین ہے، تسلیم کرتا ہوں، مگر آپ نے سارا پیسہ بال بچوں پہ خرچ کر دیا ہے، یہ قرآن کریم پہ خرچ کرنے کے لیے اندرا آئے گی؟ مرنے کے بعد تو اس کا ثواب چاہیے، قبر میں بخشوانے کے لیے تو قرآن کریم چاہیے تمہیں، پل صراط سے گزارنے کے لیے تو قرآن کریم چاہیے تمہیں، میدان حشر کی بربادیوں سے بچانے کے لیے قرآن کریم چاہیے تمہیں، اور خرچ کوئی اور کرے گا؟ یہ وہ لوگ تھے جنہوں نے اپنی تمام ذرائع آمد، تمام تر صلاحیت اور تمام قوتیں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی عظمت و محبت اور ختم نبوت کی حفاظت میں خرچ کر دی۔